बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मुमिनीन, तदवीन हदीस शिया के उन्वान से एक सिलसिला गुफ्तगू जारी था जिसमें बाज़ नागुज़ीर वजूहात की बिना पे काफ़ी तख़ीर हो गई, जिसके लिए मैं आपसे मादरत ख़्वाह हूँ और अल्लाह ताला से ये दुआ गो भी हूँ और आपसे ये वादा भी करता हूँ कि इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी अगर अल्लाह ताला ने तौफ़ीक दी तो इस सिलसिला गुफ्तगू को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाने की भरपूर कोशिश करूँगा। तो जिन मोमिनीन ने हमें अब पहली बार ज्वाइन किया है इस गुफ्तगू में और दीगर मोमिनीन जो पहली गुफ्तगू सुन चुके हैं, उनकी मेमोरीज़ को रिफ़्रेश करने के लिए कुछ थोड़ी सी साबका गुफ्तगू का मैं ख़ुलासा आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ कि चूँकि हमारा मौजूद गुफ्तगू जो है वो है तदवीन हदीस शिया। अब इसमें हदीस से मुराद जो उर्फ़ आम में ली जाती है वो है पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौली, फ़ेली या तकरीरी सुन्नत, और शरीयत के जो भी अहकाम हैं यकीनन हम वो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी शार अलैहिस्सलाम से हम वो तमाम अहकामात दीन के उनसे लेते हैं। इस हवाले से कुरान पाक की बहुत सी आयत हैं, लेकिन मैं सूरह हशर की आयत नंबर 7 सिर्फ आपके सामने एक यानी तबरकन पेश करना चाह रहा हूँ, जिसमें है कि वमामा अताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ू, और मतलब यानी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दें उसे कबूल कर लो, उसे ले लो, और जिससे रोकें उससे रुक जाओ, और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह ताला शदीद अज़ाब देने वाला है। तो बहरहाल एक आयत आपके सामने तबरकन पेश की। तो मुमिनीन, तदवीन हदीस शिया को हम 4 मुख्तलिफ़ अदवार में तकसीम करते हैं। पहला जो दौर है वो है जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से लेकर इमाम सज्जाद तक का, यानी इमाम सज्जाद के अरसे का ज़माना, ये है 96 हिजरी तक का ज़माना। इसे हम कहते हैं असर तवल्लुद हदीस, यानी जिस अरसा में हदीस पैदा हुई या हदीस मतलब बनी, यानी रसूलुल्लाह की जो कौली और फ़ेली और तकरीरी सुन्नत है जो अमीरुल मोमिनीन की ज़बानी और उनके ज़रिए से जो है वो जमा हुई और महफूज हुई। तो यार ये वो ज़माना जिसे हम अरसा तवल्लुद हदीस कहते हैं। उसके बाद जो दूसरा दौर है मोमिनीन वो है इमाम सादिक़ैन अलैहिस्सलाम का ज़माना, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का ज़माना, 96 हिजरी से 148 हिजरी का ज़माना। तो इस दौर को हम शिया हदीस की नशर व अशात का ज़माना कहते हैं। इसी दौर में हमारी एक मैंने साबका गुफ्तगू में की थी कुतुब अरबा में, यानी 400 असल किताबें, कुतुब असूल, यानी वो किताबें जिनसे हमारी बाद में हमारी जो हदीस की किताबें हैं उन किताबों की वजह से तहरीर हुई। तो वो जो 400 असल किताबें हैं यानी कुतुब अरबा में या कुतुब असूल, उनमें से बहुत सी किताबें इस दौर में यानी 96 हिजरी से 148 हिजरी के दरमियान तहरीर हुई। इसके बाद जो तीसरा दौर है मुमिनीन वो है 7वें इमाम से लेकर गैबत सुगरा की इब्तदा तक का ज़माना, यानी 260 हिजरी तक का ज़माना। अगर मैं आपको हिजरी में बताऊं तो 148 से 260 हिजरी तक का ज़माना, ये ज़माना जो है ये जवामे अव्वलिया का ज़माना है, यानी हमारी हदीस की कुछ अव्वलीन किताबें जो हैं इस ज़माने में वो तहरीर हुई और वो मुकम्मल हुई, जैसे नवादिर है, जैसे महासिन है। तो इंशाल्लाह इसके हवाले से गुफ्तगू इसके मकाम पे इंशाल्लाह की जाएगी। और मुमिनीन, इसके बाद जो चौथा दौर है वो दौर है गैबत कुबरा के करीब तक का ज़माना, यूँ कह लीजिए कि 260 हिजरी से लेकर 329 हिजरी और फिर उसके करीब का ज़माना, जिसमें हमारी कुतुब अरबा यानी अल-काफ़ी, मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह, तहज़ीबुल अहकाम और अल-इस्तबसार तहरीर हुई। तो बहरहाल ये 4 अदवार हैं। तो ये सिर्फ मैंने इसलिए तज़किरा किया ताकि जो लोग हमें अब जिन्होंने हमें अब ज्वाइन किया है या साबका जो दोस्त हमें देख रहे थे उनकी मेमोरीज़ को रिफ़्रेश करने के लिए। मुमिनीन, साबका वीडियो में हमने आपसे किताब अली और मुसफ़ फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा किया था। इंशाल्लाह आज की इस गुफ्तगू में हम आपसे उसी सिलसिले को वहीं से जोड़ते हुए जहाँ से ये सिलसिला गुफ्तगू मुनक़ते हुआ था, तो आज हम आपसे जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन असहाब का तज़किरा करेंगे जिन्होंने अमीरुल मोमिनीन के बाद रसूलुल्लाह की हदीस को मुदव्वन किया, उसको हिफ़्ज़ किया और किताबी शक्ल में उसको महफूज किया और अपना किरदार अदा किया शिया तदवीन हदीस के हवाले से। जिस हस्ती का सबसे पहले आज हम आपसे तारुफ़ करवाएंगे वो है जनाब अबू राफ़े रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका असल नाम असलम था और आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम थे। आपने यानी हज़रत अब्बास ने आपको गिफ्ट कर दिया था, हिबा कर दिया था रसूलुल्लाह को, लेकिन जब जनाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने इस्लाम कबूल किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुशी में इनको आज़ाद कर दिया। बहुत ही जलील क़दर सहाबी थे रसूलुल्लाह के, हर वक्त रसूलुल्लाह के साथ रहे, ग़ज़वात में शरीक हुए, हिजरत भी की
اور بعد وصال پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسلک ہو گئے اور پھر اپنی پوری زندگی جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں گزاری. بہت ہی وفادار امیر المومنین کے ساتھ ان کی یعنی امیر المومنین کے ساتھ جنگوں میں حصہ لیا. آپ امیر المومنین کی جانب سے بیت المال کے انچارج بھی رہے, یعنی ان کے ہیڈ رہے. یعنی یہ ایک ٹرسٹ کا لیول آپ دیکھیے کہ اس قدر نیک اور اس قدر منظور نظر تھے مولا امیر المومنین علیہ السلام کے. علاوہ ازیں ان کے 2 بیٹے علی اور عبید اللہ رافع, یہ دونوں یکے بعد دیگرے امیر المومنین کی یعنی مختلف کی حکومت میں مختلف عہدوں پہ فائز رہے, امیر المومنین کے کاتب رہے وغیرہ. بہرحال وہ ان کا تذکرہ جب آئے گا تو میں انشاءاللہ وہ بھی ڈیٹیل آپ کے سامنے پیش کروں گا. تدوین حدیث شیعہ کے عنوان سے چونکہ ہماری گفتگو جاری ہے تو ان کا جو کردار ہے, انہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو حفظ کیا اور امیر المومنین سے وہ حدیثیں لینے کے بعد ایک کتاب السنن والاحکام والقضایا کے نام سے تحریر کی. اور بلا شبہ ہمارے شیعہ جو علماء ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ شاید علم حدیث پہ یعنی حدیث کی کمپائلیشن پہ پہلی کتاب تھی جو امیر المومنین کے بعد کسی صحابی نے تحریر کی. آپ کا جو سن وصال ہے سن وفات ہے وہ 35 ہجری ہے اور یہ یقیناً ہمارے شیعہ علماء کی نظر میں یہ حدیث کا اولین مجموعہ تھا جو تحریر ہوا. مومنین اس کے بعد جو دوسری شخصیت ہے وہ جناب سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. آپ کی شخصیت ظاہر ہے کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے اور اس گفتگو میں آپ کے مقام و مرتبہ کے بارے میں ظاہر گفتگو کرنے سے میں عاجز ہوں. میری اتنی اوقات نہیں کہ میں ان کے بارے میں آپ کی ہستی کے بارے میں جو آپ کا مقام اور مرتبہ ہے اس بارے میں گفتگو کر سکوں. لیکن چونکہ ہمارے موضوع سے متعلقہ جو پہلو ہے مجھے صرف وہ آپ تک بیان کرنا ہے تو وہ یہ ہے کہ جناب سلمان فارسی نے بھی ایک کتاب جو ہے وہ تحریر کی, یعنی پیغمبر اکرم کی احادیث کو جمع کرنے کے حوالے سے, حدیث کو لکھنے کے حوالے سے, حدیث کو محفوظ کرنے کے حوالے سے, اس تدوین حدیث کے سفر کے حوالے سے جو آپ کا کردار ہے. آپ نے جو روم کے بادشاہ نے جاسلیق رومی کو جو بھیجا تھا ایک وفد کی شکل میں, اس میں اس حوالے سے جو حدیث ہے, جو واقعہ ہے, جو گفتگو ہے, اس کو آپ نے کتابی شکل میں محفوظ کیا. اور ہماری علم الرجال کی کتاب جو ہے جو شیخ طوسی نے لکھی, فہرست مصنفی شیعہ یا جس کو مختصراً ہم کہتے ہیں الفہرست للطوسی, اس کتاب میں یہ ظاہر ہے کہ میں نے گزشتہ ویڈیو میں آپ سے گزارش کی تھی کہ جس طرح اہل سنت برادران کے ہاں علم الرجال پہ کتب ہیں, اسی طرح ہمارے ہاں بھی علم الرجال پہ کتب جو ہیں وہ موجود ہیں. تو بہرحال یہ ایک ہماری بڑی مشہور کتاب ہے. تو الفہرست جو ہے کتاب شیخ طوسی کی, اس میں بھی اس کتاب کا تذکرہ ہے کہ یعنی جناب سلمان فارسی کی لکھی ہوئی حدیث کی کتاب کا. اس کے بعد جن صحابی نے حدیث کو محفوظ کیا اور کتابی شکل میں محفوظ کیا ان کا نام ہے جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ظاہر ہے کہ آپ کی شخصیت بھی کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے اور آپ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جناب امیر المومنین سے یا خود جو ہے وہ حفظ کر کے اس کے بعد ان کو کتابی شکل میں تحریر کیا اور محفوظ کیا. اور اس حوالے سے بھی شیخ طوسی کی کتاب الفہرست میں یہ تذکرہ ملتا ہے کہ جناب ابو ذر غفاری کی ایک حدیث پر کتاب موجود تھی. علاوہ ازیں ہماری شیعہ علماء میں علامہ شیخ ابن شہر آشوب مازندرانی کی کتاب جو ہے معلم العلماء, اس میں بھی یہ بات صراحت سے موجود ہے کہ جناب امیر المومنین علیہ السلام کے بعد جن اصحاب پیغمبر نے حدیث پیغمبر کو کتابی شکل میں مدون کیا, تحریر کیا, ان میں سب سے پہلا نام جناب سلمان فارسی کا, جناب ابو ذر غفاری کا اور دیگر صحابہ کرام کا ہے. تو بہرحال آج کی گفتگو میں اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی گفتگو میں یعنی اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے ان تابعین کا تذکرہ کریں گے جنہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کو لکھا اور کتابی شکل میں محفوظ کیا اور اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کیا. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.